अस्सलाम वालेकुम। हाय गाइस, हाउ आर यू? कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। ये देखिए गाइस, कैसे फ्लावर कैसे फ्रेश फ्रेश फील हो रहे हैं। दीवानेपन का नशा सारी उम्र ना। आज बहुत गर्मी फील हो रही है गाइस, बहुत गर्मी लग रही है। लगता है सूरज भी बहुत तेज़ है। अभी तक सूरज के नीचे तो मैं नहीं गया, लेकिन फील हो रहा है आज बहुत गर्मी बढ़ गई है। जी गाइस, तो गाइस मुझे आज काफ़ी टाइम से एक वाक़या रिकॉल हो रहा है मेरे माइंड में, बार बार आ रहा था। मैंने सोचा दोस्तों के साथ शेयर करना चाहिए। बहुत अच्छा एक स्टोरी है जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। जैसा कि मैं कहता हूँ ना कि अल्लाह पर यकीन होना चाहिए, उम्मीद नहीं। उम्मीद तो इंसानों पर होती है, यकीन अल्लाह पर होना चाहिए। तो इसी से रिलेटेड एक वाक़या है आज से कुछ साल पहले का, जो मैं आपसे शेयर करता हूँ। हुआ ये कि मैं चंद साल पहले की बात है, मुझे ना साइकिलिंग का बहुत शौक़ पैदा हुआ। साइकिलिंग की वीडियोस देखता था, तो मेरा दिल किया, मैंने एक बड़ी अच्छी साइकिल ली इम्पोर्टेड। मैंने भी ली, अब्दुल्ला ने भी ली, हमने 4 साइकिल्स ली। एनी हाउ, तो वो उसके लिए एसेसरीज़ हमने ऑनलाइन भी मंगवा ली। कुछ लाइट्स वगैरह, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ बैग्स चाहिए थे। तो मैंने सोचा कि उसके लिए मार्केट, यहाँ पर मुझे किसी ने बोला कि नीला गुंबद में सब कुछ मिलता है। तो मिला तो नहीं खैर, लेकिन वो एक अलग स्टोरी है। मैं नीला गुंबद चला गया, वहाँ गाड़ी पार्क की। एक्चुअली मैं ऑफ़िस से गया था, तो ऑफ़िस की बेसमेंट से जब गाड़ी निकाली तो उसकी हेडलाइट्स बेसमेंट में ऑन करनी पड़ती हैं थोड़ा रोशनी के लिए। तो वो मैं भूल गया, रोड पे आ गया। फिर मैं वहाँ पहुँच गया पार्किंग में, जैसे गाड़ी पार्क की तो मैं अंदर चला गया। अब वो हेडलाइट्स ऑन रह गई गाड़ी की, मुझे भी नहीं याद रहा, ना ही किसी ने मुझे याद करवाया। एनी हाउ वो मुझे मार्केट में कुछ टाइम लगा, यही कोई घंटा लग गया होगा, विज़िट करते घूमते ढूंढते। वहाँ से कुछ मुझे ख़ास मिला नहीं। वहाँ पर ऐसे ही लोकल वगैरह या चाइना थर्ड क्लास चीज़ें थी सस्ती वगैरह। तो जो कि मुझे अच्छी वाली चाहिए थी वो हमने मंगवा ली थी, कुछ चाहिए थी वो फिर वहाँ से नहीं मिली। एनी हाउ, जब मैं वापस आया, मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँ तो गाड़ी सेल्फ ना ले, स्टार्ट नहीं हो रही थी। उसकी बैटरी लो हो चुकी थी, क्योंकि लाइट्स भी ऑन थी। तो फिर क्या हुआ, मेरे साथ एक मुलाजिम था, उसे मैंने कहा कि अब क्या करें, बैटरी, इसको स्टार्ट करने के लिए बैटरी चाहिए। तो मैंने उसे कहा कि पूछा पार्किंग वाले से कि यार अब क्या करें कि बैटरी इसकी लो हो गई है, स्टार्टिंग के लिए बैटरी चाहिए। उसने बोला कि जी वो सामने शॉप है, कोई 2-3 प्लाज़ा छोड़कर साथ में ही एक शॉप थी, वो बैटरीज़ की जो होती हैं। तो वो बैटरी वाले के पास उसको मैंने भेजा कि जाओ उससे पूछो और बैटरी लेके आओ, इसको स्टार्ट करने के लिए चाहिए, उसको बोलो। तो वो गया और वापस आया, उसने कहा जी वो 1000 रुपया मांग रहा है स्टार्ट करवाने के लिए। मैंने कहा ये चंद कदम पर उसकी शॉप है और 1000 रुपया मांग रहा है, उसी को मैं 500 देता हूँ, तो स्टार्ट करके बस बैटरी ले जाए, एक सेल्फ लगना है बस। वो दोबारा गया, लेकिन उसने कहा कि नहीं सॉरी सर, वो कह रहे कि नहीं मैं 1000 ही लूँगा। मैंने कहा यार ये तो फिर उसको पता चल गया है कि ये ब्लैकमेलिंग कर रहा है हमें, हमारे साथ ब्लैकमेलिंग हो रही है। उसको पता चल गया ये मजबूर है, इनकी मजबूरी से फ़ायदा उठाया जाए, मजबूरी से पैसे बटोले जाए। खैर मैंने उसे कहा कि मैंने ब्लैकमेल नहीं होना इससे, इसे बोलो कि चलो 5 नहीं 600-700 ऊपर बढ़ा लो, तुम देखो 200-300 ऊपर बढ़ा के उसे कोशिश करो कि वो आ जाए। ये फिर गया, लेकिन खाली हाथ लौट आया। इसने आगे मुझसे बोला कि सर वो नहीं मानता, वो कहता है मैंने 1000 ही लेना है, इससे कम नहीं। अब वो चंद कदम पर तो शॉप थी, तो मैंने पार्किंग वाले को देखा, मैंने कहा यार ये तो ब्लैकमेलिंग है। कहता सर ये बस ऐसे ही हैं। मैंने कहा वो मजबूरी का फ़ायदा उठा रहा है कि मैंने 1000 ही लेना है, 1000 वाला क्या इसमें काम है, 1000 तो मैं दूर से बंदा बुलाऊं तो वो भी इतने नहीं लेता। एनी हाउ, मैंने सोचा कि मैं इससे ब्लैकमेल नहीं होगा,
میں نے اس سے بیٹری لینی ہی نہیں ہے، یہ اپنے 1000 روپیہ بھی گوائے گا اور مجھے انشاءاللہ کوئی اور حل نکال دوں گا میں۔ خیر مجھے اللہ پر یقین تھا اور میں نے یوں اوپر دیکھا آسمان کی طرف، اللہ کی طرف ہم کلام ہوا اور میں نے بولا یا اللہ اب آپ نے میری ہیلپ کرنی ہے، یہ تو مجھے بلیک میل کر رہا ہے، آپ نے یہ میرا کام جو ہے نا وہ کروانا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی تو وہ پارکنگ والا میرے پاس دوبارہ آیا، اس نے کہا سر آپ کا کام ہو، میں کوشش کرتا ہوں آپ کا کام ہو جائے گا۔ وہ گیا اور ایک گاڑی، میرے اس واقعے کے بعد نا ایک گاڑی آئی وہاں پہ، ہونڈا اکارڈ، اس اکارڈ کے اندر باکس پڑا ہوتا ہے وہ جو جس میں وائر ہوتی ہیں، جمپ کیبلز، تو وہ اس نے مجھے بتایا کہ یہ گاڑی ابھی آئی ہے اور اس کی گاڑی میں، اس کی ڈکی میں پڑا ہوتا ہے، میں وہ لے کے آ گیا۔ خیر اس نے وائر لگائی، ساتھ ایک گاڑی تھی وہ بھی، اچھا لکیلی ساتھ والی گاڑی جو تھی نا وہ اس کے آنر آ کے بیٹھ کے انہوں نے سٹارٹ کی ہے، وہ جانے والے ہیں، ریورس کر رہے ہیں، ان کو روکا، ان کو ریکویسٹ کی کہ گاڑی سٹارٹ کرواتے جائیں، بونٹ کھولا، ہم نے کیبل لگائی، گاڑی سٹارٹ ہو گئی، تو وہ کیبل اس کو واپس کر دی میں نے، اور وہ 500 روپیز میں نے اس پارکنگ والے کو دے دی، اسی لیے کہ اس نے میرے لیے محنت کی اور وہ لے کے، وہ نہیں لے رہا تھا لیکن میں نے بڑی زبردستی مجبور کر کر اس کو دیے کہ نہیں یہ آپ رکھیں، یہ آپ کے لیے ہیں۔ لیکن اس کا مقصد یہ ہے اس سٹوری کا کہ دیکھیے مجھے اللہ پر یقین تھا کہ میں نے اس سے بلیک میل نہیں ہونا ہے، ایسے لوگوں کو تو جو ہے نا وہ اللہ خود ہی پوچھ لیں گے جو مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں ایک مسلمان کا۔ تو میں تو اس کو دے رہا تھا 500-700 تک دے رہا تھا لیکن وہ مانا نہیں، پھر خیر وہ میرا کام ہو گیا اور میں نے اتنا تھینکسفل ہوا اللہ سے، اتنا شکر ادا کیا کہ یا اللہ عزت رکھ دی، اور مجھے یقین تھا جیسے ہی میں نے اس کو انکار کر دیا نا، مجھے یقین تھا کہ اب میرا کام ہو جائے گا انشاءاللہ، اللہ پر مجھے یقین ہے، امید نہیں ہے، یقین ہے۔ تو اس لیے گائز اللہ پر یقین رکھنا بہت ضروری ہے، جس چیز میں، جس کام میں آپ پر، جس بھی کام میں آپ کو یقین ہے نا اللہ پر، وہ کام آپ کا رکے گا نہیں کبھی بھی، وہ ہو جائے گا۔ امید نہیں رکھنی، امید تو انسانوں سے ہوتی ہے، اللہ پر ہمیشہ یقین ہوتا ہے۔ تو گائز یہ واقعہ مجھے آج کچھ یاد آ رہا تھا زیادہ، تو میں نے سوچا اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں، تو مجھے اتنی خوشی ہوئی تھی اس وقت کہ میں نے اس کو جھٹلا دیا، اس بندے کو، میں نے کہا نہیں اس سے میں نے کام نہیں، اس سے بیٹری لینی نہیں ہے، اس کو میں نے ڈسکریج کرنا ہے، تو اس کو خود ہی اللہ تعالیٰ بتائیں گے، اور پھر اللہ نے میرا کام کر دیا۔ یہ ہوتا ہے یقین کی بات۔ تو اسی طرح گائز اللہ پر یقین رکھیں، کوئی بھی کام ہو، جیسا بھی مشکل ہو، جیسا بھی ہو، بس آپ کو اللہ پر یقین رکھنا ہے اور وہ آپ کا کام جھٹ پٹ میں ہو جاتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، اللہ پر یقین، بھروسہ بہت ضروری ہے۔ تو گائز آج 19 رمضان ہے اور بہت اچھے جا رہے ہیں ماشاءاللہ روزے، آپ کے روزے کیسے جا رہے ہیں مجھے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح کی اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز، انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے میرا چینل لائک کرتے رہیے، سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ تو گائز کل ایک نئے ولاگ میں ملیں گے، تب تک اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔